वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट आशी। आज की वीडियो उनके लिए जो मोहब्बत में जुदा हो गए। वो मुझसे अक्सर पूछा करती थी कि क्या मोहब्बत में ऐसा भी होता है कि लोग बदल जाएं, इतने पास होकर भी एक ना हो पाएं। क्या मोहब्बत में ऐसा भी होता है कि तन किसी और का, मन किसी और का और सेहरा किसी और के नाम का अपने माथे पे सजाएं। क्या मोहब्बत में ऐसा भी होता है कि वादे किसी और के साथ, शादी किसी और के साथ, चूड़ी मोहब्बत के नाम की, चूड़ा मजबूरियों के नाम का और लहंगा किसी और के नाम का पहनकर लड़कियां मसलहतन मुस्कुराएं। वो अक्सर मुझसे पूछा करती थी कि क्या मोहब्बत में ऐसा भी होता है। फिर वक्त ने उसको सब सिखाया। फिर उसके अपनों ने दूर खड़े होकर उसका खूब तमाशा बनाया। ऐसा नहीं था कि जज्बात सच्चे नहीं थे उसके, बस बात इतनी सी है कि हालात अच्छे नहीं थे उसके। जिन रिश्तों में वो पली बड़ी थी वो रिश्ते कान के कच्चे थे, मगर वो लोग अपनी अना के बड़े पक्के थे। लोग ले गए मीठे अंगूरों के गुच्छे, उसके और मेरे हिस्से जो आए वो अंगूर खट्टे थे। ऐसा नहीं है कि लड़ी नहीं वो, ऐसा नहीं है कि लड़ी नहीं वो। उसने सब किया, बस एक मरी नहीं वो। उसकी जंग अपनों से थी, आखिर कब तक वो ये जंग लड़ पाती। उसकी जंग अपनों से थी, आखिर कब तक वो ये जंग लड़ पाती। खुद जीत कर कैसे उन्हें हराती। फिर एक दिन वो हार गई, मेरे अंदर सब कुछ मार गई। फिर एक दिन वो हार गई, मेरे अंदर सब कुछ मार गई। मुझे याद है आखिरी बार मुझसे मिली थी वो, आँखों में आंसू, कांपते हाथ, लरसता दिल और रेजा रेजा होता वजूद। काफ़ी देर मेरी आँखों में देखा उसने, फिर वो पलटी, रुख मोड़ कर बोली, तुम शादी कर लो किसी और के साथ, तुम घर बसा लो किसी और के साथ। मैं हार गई, मुझे तो अब ताउम्र ऐसे ही रहना है, अपनों की अनाओं और उनकी पगड़ियों के साथ रहना है। ये सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन सरकी थी। एक पल को खामोशी से खड़ा रहा मैं और फिर उसका रुख मोड़ कर उससे पूछा कि क्या मोहब्बत में ऐसा भी होता है कि लोग बदल जाएं। क्या मोहब्बत में ऐसा भी होता है कि लोग बदल जाएं, इतने पास होकर भी एक ना हो पाए। फिर मैंने बाजू खींचा उसका और करीब लाकर पूछा, बताओ ना, क्या मोहब्बत में ऐसा भी होता है कि तन किसी और का, मन किसी और का और सेहरा किसी और के नाम का हम अपने माथे पर सजाएं। क्या मोहब्बत में ऐसा भी होता है। वो एक पल को चुपचाप खड़ी थी, फिर उसने अपनी झुकी नज़रें उठाई। मैं उसकी आंखों में उतरता खून देख सकता था, उसके गिरते आंसुओं में उसका टूटता हुआ दिल देख सकता था। फिर चीख कर बोली मुझसे वो कि हाँ, मोहब्बत में
ایسا بھی ہوتا ہے، وعدے کسی اور کے ساتھ، شادی کسی اور کے ساتھ، چوڑی محبت کے نام کی، چوڑا مجبوریوں کے نام کا، اور لہنگا کسی اور کے نام کا، پہن کر بیٹیاں مصلحتاً مسکرائیں، اپنے اجداد کی پگڑیوں کو اپنی محبت کی قربانی پر سہلائیں۔ ہاں، شاید محبت میں ایسا نہیں ہوتا، مگر اس دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ دو محبت کرنے والے ہار جائیں۔ پھر اس نے اپنا ہاتھ رکھا میرے دل پر اور مجھ سے بولی وہ کہ ہاں، اس دنیا میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ تاعمر جس دل کو ہم بڑے پیار سے سہلائیں، پھر ایک دن ہم اس دل کو اپنے لفظوں سے توڑ جائیں۔ ہاں، اس دنیا میں ایسا بھی ہوتا ہے۔ پھر چلی گئی وہ، میں آج تک یہ سمجھ نہیں پایا۔ اب اکثر میں بیٹھے بیٹھے سوچتا ہوں کہ کیا محبت میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ بدل جائیں، اتنے پاس ہو کر بھی ایک نہ ہو پائیں، تن کسی اور کا، من کسی اور کا، اور صحرا کسی اور کے نام کا اپنے ماتھے پر سجائیں۔ کیا محبت میں ایسا بھی ہوتا ہے؟ آج کی غزل ہر وہ انسان محسوس کر سکتا ہے جس نے کبھی کہیں اپنی محبت کو الوداع کہا۔ وہ شعر ایک میں نے سنا تھا کہ تم اس انسان کے صبر کا اندازہ نہیں لگا سکتے جس نے اپنے محبوب کا ہم سفر دیکھا ہو۔ تو بس یہ سب آسان نہیں ہوتا، یہ سب بہت مشکل ہوتا ہے۔ اگر آج میری غزل سن کر آپ اس سے تھوڑا سا بھی ریلیٹ کر پائے، اگر میرے دل کا درد آپ کے دل نے بھی محسوس کیا ہو، تو میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جائیے گا اور اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ کمنٹ باکس میں اپنے دل کی حالت ضرور بتائیے گا۔ یہ دنیا ہے، یہ دنیا بہت بڑی ہے۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ ہر ایک انسان کی محبت کی کہانی الگ ہو، اس کے ملنے کی جگہ، اس کے پیار ہونے کا طریقہ الگ ہو، مگر جدائی کی کہانی سب کی ایک جیسی ہوتی ہے۔ خدا کرے کہ جس کا تن، جس کا من، جس کے ساتھ لگ گیا ہے، اس کے ماتھے پر بھی اسی کے نام کا صحرا سجے۔ یہ تکلیف بہت بڑی ہے۔ اگر جدائی اتنی ہی آسان ہوتی تو مقدس اوراق میں کبھی نہ لکھا جاتا کہ جدائی آنکھوں کا نور چھین لیتی ہے۔ خدا کرے یہ جدائی کبھی کسی کے حصے نہ آئے۔ یہ دنیا بہت بڑی ہے، اس میں آوازیں کھو جاتی ہیں، لوگ کھو جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ نے اس بھری دنیا میں پہلی دفعہ میری آواز کو سنا ہو، میرے درد کو محسوس کیا ہو، مجھے اپنا سمجھا ہو۔ تو اس آواز کو آپ اگر زندگی میں پھر سے سننا چاہتے ہیں تو میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جائیے گا۔ کل پھر ملیں گے کچھ نئی باتوں، کچھ نئی غزلوں، کچھ نئی کہانیوں کے ساتھ۔ تو ایسی ہی باتیں سننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل دل کی باتیں دل سے دل تک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، گڈ بائے، فی امان اللہ۔